निकाला मुझे। हम पाकिस्तान का किस्मत तब्दील करेंगे। आज ये पाकिस्तान और अवाम एक थे, एक हैं और एक रहेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आज चंद अहम मुद्दात के हवाले से बात करेंगे। ईरान जंग, पाकिस्तान का किरदार क्या हो सकता है इस जंग के खात्मे में या इसको कम करवाने के हवाले से कशीदगी, अब जबकि अमेरिका बराह रास्त इस जंग में शामिल हो चुका है और अब से थोड़ी देर पहले नेशनल सिक्योरिटी कमेटी का जो मीटिंग हुआ है इस हवाले से बात करेंगे। सबसे पहले इन मुतालिक सवालात के जवाब लेने की कोशिश करेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं मुस्लिम लीग नून के सीनियर मरकजी सरकर्दा रहनुमा, साबिक विफाकी वज़ीर ख़ारजा रह चुके हैं, विफाकी वज़ीर दिफा रह चुके हैं, खुर्रम दस्तगीर खान साहब। अस्सलाम वालेकुम खुर्रम दस्तगीर खान साहब, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम के लिए वक्त देने पे। ये जो ईरान जंग है, पाकिस्तान इसमें क्या किरदार अदा कर सकता है इस जंग को ख़त्म करवाने में या इसको कम करवाने में, अब जबकि अमेरिका बराह रास्त इस जंग का हिस्सा बन चुका है और अमेरिकन प्रेसिडेंट ने गालिबन अमेरिका की तारीख़ में या ईरान की जंगी तारीख़ में या गालिबन दुनिया की तारीख़ में पहली बार ऐसा हुआ है कि किसी सुपर पावर ने बराह रास्त अपने इस प्लान का, अपने इस ख्वाहिश का इजहार किया है कि रजीम चेंज इस तरह को इस्तेमाल नहीं किया लेकिन प्लान सामने लेके आ गए। तो पाकिस्तान का किरदार आप किस तरह से देखते हैं? खासतौर पे अभी कुछ देर पहले NSC का जो इजलास हुआ है उसमें गुरेज किया गया है अमेरिका का नाम लेके, जो हमले किए गए ईरान की जोहरी तनसीबात पे उसको मसम्मत करने से, बावजूद इसके कि वही प्रेस रिलीज कहती है कि पाकिस्तान का जो गुज़श्ता मौक़िफ़ है उसको रीट्रेट किया जाता है। क्या कहेंगे खुर्रम दस्तगीर खान साहब? जी, तो मैं उसी की तरफ इशारा करूंगा कि जब हुकूमत पाकिस्तान का जो रिएक्शन था वो वाज़े तौर पर अमेरिका का नाम लेकर कल रिलीज कर दिया गया, वो सब हम सब ने पढ़ा है फॉरेन ऑफिस की तरफ से। जी लेकिन आज जो पॉलिसी स्टेटमेंट NSC का है उसमें जो एहतियात बरती गई है वो इसीलिए बरती गई है कि अगर आने वाले दिनों में हमें किसी भी हवाले से, और आई थिंक मोस्ट लाइकली कोई मल्टी नेशनल अगर कोई ऐसी एफर्ट होती है जी अमन की, उसका हिस्सा बनना है, तो उसके लिए ऑप्शंस जो है वो खुले रखे गए। और यही स्टेट क्राफ्ट है कि जहां जरूरत थी खुलकर, आपको मालूम है कि जो हमारे वजीर खारजा हैं, डिप्टी वजीर आजम, उन्होंने इस्तांबुल में भी इसकी मजम्मत की, फील्ड मार्शल ने वाशिंगटन में जब वो इंटरेक्शन करे तो उन्होंने मजम्मत की, और कल फॉरेन ऑफिस ने भी खुलकर इसकी मजम्मत कर दी अमेरिका का बाकायदा नाम लेकर। लेकिन आने वाले दिनों में जो सूरत हाल बन रही है, जो कि एक बड़ी तशवीशनाक सूरत हाल है, अमेरिका ने एक बहुत बड़ा अपने साथ भी और इस पूरे खत्ते के साथ एक जुआ खेला है ईरान की एटमी तंसीबात पर हमला करके। दूसरा, आप इस पे जरूर आपके नाजरीन को गौर करना है हम सबको कि एक और वजह जो अमेरिका का नाम जो है उससे एतराज किया गया कि हम इस इशू को अब ज्यादा आगे नहीं लेकर जाना चाहते क्योंकि हिंदुस्तान इसको बतौर एक प्रेसिडेंट इस्तेमाल कर सकता है पाकिस्तान के ऊपर हमलावर होने के लिए। तो हमें इसमें बहुत एहतियात से चलना है। पाकिस्तान का अल्हम्दुलिल्लाह दिफा हमने साबित किया है कि मजबूत है, लेकिन जो बैनुल अक़वामी ताकतों की आपस की जो रस्सागिरी है और उनकी जो कोशिश है वो बहुत ही एक, मैं ये कहूँगा कि अपने तकब्बुर में आकर एक गलत और मजमूम कोशिश है, क्योंकि उन्हें ये बात क्लियर होनी चाहिए। अमेरिका को पिछले 25 साल का जो तजर्बा है 9/11 के बाद से, कि पहली बात यह है कि हवाई ताकत के इस्तेमाल थे, यानी जो बमबारी इन्होंने की है अपने B-2 बॉम्बर्स से, उससे आप एक आर्जी विक्ट्री तो क्लेम कर सकते हैं लेकिन वो आपको स्ट्रेटेजिक विक्ट्री नहीं डिलीवर कर सकते। ये भी दूसरा ये है कि हमने देखा है इराक में भी, सीरिया में भी, लिबिया में भी, कि अगर हुकूमतें बदली गई हैं वहां, लेकिन क्या उससे अमरीकी मफादात को फायदा पहुंचा है? नुकसान ही पहुंचा है, और बदतर हुआ है पहले से, और खलफशार के बाद और इतने नुकसान के बाद। लेकिन उसके बावजूद अगर उनका इसरार है कि उन्होंने ये एक गलत कदम उठाना है, तो पाकिस्तान की जो पहली प्रायोरिटी है
دیکھیے دوسرے ممالک کے میں جو اقدام ہوئے ان کی مذمت کرنا ایک فورن پالیسی کا حصہ ہے، لیکن ہماری پہلی ڈیوٹی بطور حکومت کے پاکستان کی سرزمین کے ہر انچ کا دفاع اور پاکستان کی سرزمین پر رہنے والے ہر پاکستانی کی جان کا دفاع، اس کے بال کا دفاع ہے۔ تو لہذا پاکستان نے تو اپنے انٹرسٹ واچ کرنے ہیں، اور یہ جو پاکستان کا اپنا سرزمین کا جو دفاع ہے اس کی جھلک ہمیں NSC کے اعلامیے میں نظر آئی۔ آپ نے بڑا کمپریہنسولی، بڑا ڈیٹیلڈ آپ نے میرے سوال کا جواب دے دیا، لیکن میرے سوال کا وہ حصہ برقرار ہے، اس کا جواب میں چاہتی ہوں کہ آپ لازماً دیں کہ جو ایران تنازع ہے، جو ایران جنگ ہے، اس کو ختم کروانے میں یا کم کروانے میں پاکستان کیا کردار ادا کر سکتا ہے اس وقت جس طرح ریپڈلی سچویشن چینج ہو رہی ہے، اور اگر ہائپوتھیٹیکلی سپیکنگ بالفرض پاکستان کے پڑوس میں اگر کوئی انفیوریبل حکومت، کوئی رجیم چینج ہو جاتا ہے تو پھر پاکستان کے پاس آپشنز کیا ہوں گے ٹو سیکیور یور نیشنل انٹرسٹس؟ جی، ایک تو تاریخ بڑی تلخ ہے جی، کیونکہ یہ جو ابھی رجیم تھا اس نے بھی جنوری 2024 میں پاکستان پر میزائل داغے تھے، جی، اگر آپ کو یاد ہو تو۔ اس کے جواب میں پاکستان نے بھی پھر میزائلوں سے حملہ کیا تھا، اور پھر ایک بڑی جلدی جو ہے اس معاملے کو سمیٹ لیا گیا تھا دونوں ملکوں کی جانب سے۔ جی، تو ایران جو ہے وہ پچھلے 47 سالوں سے ایک مشکل ہمسایہ ہے پاکستان کے لیے۔ پاکستان میں جو فرقہ واریت پھیلی ہے اس میں ایران کا بھی ایک رول رہا ہے، لیکن بہرحال ہمارا ہمسایہ ہے، ایک مسلم ملک ہے، برادر ملک ہے، تو لہذا ہمیں اس میں اگر تو جس طرح میں نے کہا واضح طور پہ کوئی ملٹی نیشنل ایفرٹ ہوتی ہے، خاص طور پر چائنا کی قیادت میں، تو پھر تو پاکستان کو ضرور کوشش کرنی چاہیے کہ وہ اپنا کردار ادا کرے، لیکن از خود آگے بڑھ کر کوشش کرنا، اس سے کچھ تو ہمیں ایران کی حکومت کی طرف سے مزید شکریہ کا موقع مل سکتا ہے، لیکن پاکستان، جیسے میں نے کہا، پاکستان نے اپنے مفادات کا دفاع کرنا ہے، جو کہ معاشی بھی ہیں اور زمینی بھی ہیں اور عسکری بھی ہیں۔ اس میں پاکستان کو تو فی الحال اس میں میں اب اپنی ذاتی رائے دے رہا ہوں، یہ حکومتی پالیسی تو بھی واضح نہیں ہے کہ آنے والے دنوں میں کیا ہوگی، نیشنل سیکورٹی کمیٹی اس کو واضح کرے گی، لیکن میری رائے میں تو پاکستان کو ایسی کوئی آفر نہیں کرنی چاہیے۔ اگر کوئی ملٹی نیشنل ایفرٹ ہوتی ہے اس کا ضرور حصہ بننا چاہیے، پرٹیکولرلی چائنا کی قیادت میں۔ رائٹ، پوائنٹ نوٹڈ۔ اب یہ فرمائیے گا کہ جو آپ لوگوں کا ایک ڈیلیگیشن گیا تھا جو ڈپلومیٹک مشن پہ، آپٹکس بڑے زبردست آئے کہ آپ امریکہ میں بھی بڑی اہم ملاقاتیں کر رہے ہیں، برطانیہ سمیت یورپ میں بھی بڑی زبردست ملاقاتیں کر رہے ہیں، لیکن آپٹکس کو فی الحال ذرا سائڈ پہ رکھ کے میرے سوال کا جواب اگر آ جائے کہ اف وی ہیو ٹو کیلکولیٹ اینڈ میجر دا امپیکٹ آف دس وزٹ، کہ کتنا آپ کا امپیکٹفل رہا، کتنا سکسیسفل رہا پاکستان کا بیانیہ عالمی سطح پہ، کہاں کہاں تسلیم کیا گیا، کہاں پر بھارت کے بیانیے کو ایکچولی شکست ہوئی، تو ہاؤ وڈ یو گیج اٹ، ہاؤ وڈ یو کیلکولیٹ، بیکاز آپ کے آپٹکس تو جو میجرز تھے they were 10 out of 10۔ دیکھیے، امپیکٹ تو میں اس کو 10 میں سے کسر نفسی کرتے ہوئے ہم 9 نمبر دے دیتے ہیں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ یہ یعنی روایتی طریقے سے نہیں، واقعی ایک کامیاب اس لیے دورہ تھا کہ 2-3 لحاظ سے۔ پہلی بات یہ ہے کہ ہندوستان نمبر 1 ملٹی لیٹرل ڈپلومیسی سے اب بھاگ چکا ہے، تو لہذا یونائٹڈ نیشنز میں پاکستان کے لیے کھلا میدان ہے، جس ہمیں بہت پذیرائی ملی اقوام متحدہ میں۔ ہمیں یہ بھی کہا گیا کہ اقوام متحدہ اس وقت مفلوج ہے امریکہ کے جو اسرائیل کی سپورٹ کی وجہ سے، لیکن UN میں جب ہمارے جانے سے خاص طور پہ پانی کے معاملے پر بہت تشویش تھی، کیونکہ صرف پاکستان اور ہندوستان کے معاہدے نہیں ہیں پانی کے، پوری دنیا میں ملکوں کے معاہدے ہیں، اور ایک تشویش ہے کہ اگر یہ 65 سالہ پرانا معاہدہ ٹوٹتا ہے تو پھر سارے معاہدے جو ہیں وہ شک میں پڑ جائیں۔ تو پاکستان کو اس لحاظ سے وہاں UN میں بہت مثبت سپورٹ ملی۔ اگلے مہینے پاکستان کی باری بھی ہے UN سیکورٹی کونسل کی صدارت کی، اس سے ہم مزید فائدہ اٹھائیں گے۔ دوسرا جو ایشو تھا وہ یہ تھا، یہاں بھی ہمیں کیونکہ افغانستان جو وجہ تھی پاکستان اور امریکہ کے تنازع، اب وہ ماضی کا حصہ بن چکا ہے اور آہستہ آہستہ یادداشت میں سے دھندلا رہا ہے، تو پھر جو پاکستان کی ایک آٹومیٹک مخالفت ہوا کرتی تھی وہ اب نہیں ہے۔ اس لیے بھی
ایک جو ہمیں واضح بات نظر آئی کہ امریکہ کے جو ایوان ہے یعنی ہاؤس آف ریپرزینٹیوز ہے یا سینٹ ہے وہاں ہماری بات کو بہت ہمدردی سے سنا گیا اور کھلے دل سے سنا گیا، ٹھیک جو کہ پہلے کیس نہیں تھا۔ میں نے جو ہے نا وہ پچھلے حالات بھی دیکھے ہوئے ہیں، تو لہٰذا ہمارے لیے یہ بہت خوش آئند ہے کہ وہاں اب ذہن کھلے ہیں اور وہ پاکستان کی بات سننے کے لیے تیار ہیں۔ ایک جو ہے وہ ہم نے ہندوستان کی جو بہت غیر ذمہ دارانہ رویہ تھا، چاہے وہ آخری 10 مئی کو براموس میزائل کے حوالے سے بھی جی اور یہ انڈس واٹر ٹریٹی کو بینس میں رکھنے کے حوالے سے بھی، رائٹ تو ہندوستان کے لیے مشکل ہے اس کو ڈیفینڈ کرنا۔ ہندوستان کا جو بس یہ بات واضح ہوئی وہاں پہنچ کر، جو شاید یہاں بیٹھ کر نہیں تھی، ٹھیک کہ ہندوستان کا ہمارے اوپر جو بھی الزامات ہیں وہ صرف ماضی کے متعلق ہے، ٹھیک وہ آج کے الزامات نہیں ہیں۔ تو پاکستان پر تو اس کا ماضی جو ہے وہ تھوپا جا رہا ہے، اور ہم نے اس کو بہت الحمدللہ بڑے جارحانہ طریقے سے اس کو کاؤنٹر کیا۔ رائٹ، بہت بہت تو اس کا شکریہ، یہ بھی بہت بہت شکریہ خرم دستگیر خان صاحب، آج پروگرام کے لیے وقت نکالنے پہ ہمارے سوالات کے جواب دے رہے تھے۔ بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو اسی مدعے کے حوالے سے پاکستان تحریک انصاف سے بھی بات کریں گے، پیپلز پارٹی سے بھی بات کریں گے۔ اسٹے ود اس۔ ویلکم بیک آفٹر دی بریک، اور ابھی اسی مدعے کے حوالے سے پاکستان پیپلز پارٹی سے بات کریں گے۔ میرے ساتھ موجود ہیں پیپلز پارٹی کے سینئر مرکزی سرکردہ رہنما، سینئر نائب صدر ہیں، امریکہ میں پاکستان کے سابق سفیر بھی رہ چکی ہیں، سینٹر شہر رحمان صاحبہ۔ السلام علیکم سینٹر صاحبہ، بہت شکریہ پروگرام کے لیے آج وقت نکالنے پہ۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جس طرح سے حالات انفولڈ ہو رہے ہیں، پاکستان کوئی کردار ادا کر سکتا ہے ایران جنگ کے خاتمے کے حوالے سے، اس کو ختم کرنے کے حوالے سے یا اسے کم کرنے کے حوالے سے؟ اور پھر پریزیڈنٹ ٹرمپ نے بھی، انہوں نے ایون دو مینشن کیا ہے کہ یہ پولیٹیکلی کریکٹ نہیں ہوگا رجیم چینج، لیکن اس پلان کا، اس خواہش کا امریکہ نے غالباً اپنی تاریخ میں بلکہ دنیا کی تاریخ میں پہلی بار باضابطہ سرکاری طور پہ اعلان کیا ہوگا کسی اور ملک میں رجیم چینج کی خواہش کا یا پلان کا۔ تو اس صورتحال میں آپ پاکستان کا کردار کیا دیکھتی ہیں؟ اس کے علاوہ اب سے کچھ دیر پہلے جو NSC کی میٹنگ ہوئی ہے، اس میں امریکہ کا نام نہیں لیا گیا، جو ایران کی جوہری تنصیبات پہ حملہ ہوا ہے اس کی امریکہ کا نام لے کے مذمت نہیں کی گئی، ایون دو NSC کی پریس ریلیز مینشن کرتی ہے کہ جو پاکستان کا گزشتہ سٹینس ہے اس کو ہم ریٹریٹ کرتے ہیں۔ کیا کہیں گی سینٹر صاحبہ؟ جی شکریہ غریدہ۔ جی میں نے دیکھا ابھی اعلامیہ، ابھی میری نظر سے گزرا ہے، اور یہ دانستہ تو نہیں ہو سکتا، غیر دانستہ تو نہیں ہو سکتا کہ نام نکالا گیا ہے۔ جیسے آپ نے کہا، منسٹری آف فارن افیئرز یعنی حکومت پاکستان کا پہلا رسپانس مربوط اور مضبوط بھی تھا جی۔ اور میں اتنا ضرور کہوں گی کہ آج پارلیمان میں، نیشنل اسمبلی میں، چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی نے جس طرح کی پوزیشن لی، اس سے لوگوں کو کافی حوصلہ بھی ہوا ہے، اور ایک سینس جسے کہتے ہیں ایران کے ساتھ جو یکجہتی کا انہوں نے اظہار کیا، وہ اخلاقیات کی بنیاد پہ بھی تھا۔ اسٹریٹجکلی تو ایک بات ہوتی ہے، وہ بھی پاکستان کے لیے ظاہر ہے ایک مسئلہ بنتا ہے اگر ایران کی جنگ پھیلتی ہے، وہ تو اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، اور کمپلیکیٹڈ مسئلہ بنتا ہے۔ NSC کے کمپلشنز اور ہوں گے، لیکن میری پارٹی نے بہت کلیئر پوزیشن لی ہے جی آج کہ اگر ایک کے لیے آپ آواز نہیں اٹھائیں گے تو کل آپ کے لیے کوئی نہیں اٹھائے گا۔ بہت مشہور انہوں نے مکالمہ آج کوٹ کیا ہے، جس کی بنیاد اسٹرانگ مورل بیس ہے جی۔ لیکن اس کے علاوہ ظاہر اسٹریٹجکلی بھی ہمارے لیے ایک چیلنج ہے یہ پورا مسئلہ، اور آج جو اعلامیہ آیا ہے اس کا تو مجھے اس کے پیچھے جو محرکات ہیں مجھے نہیں پتا، بٹ شاید یہ بھی ہو سکتا ہے کہ امریکن جو انفلوئنس ہے وہ ارد گرد ان کے بہت سارے گلف کے ممالک میں بھی بیسس کی نظر میں پھیلا ہوا ہے جی۔ فرینکلی میں بات کر رہی ہوں آپ سے، تو شاید اس کا بھی ایک رجحان ہو، مگر میں یہ ضرور کہوں گی کہ سعودی عربیہ کا جو اعلامیہ آیا تھا پاکستان کے فوراً بعد یا اسی وقت، وہ بھی کافی مضبوط تھا، جبکہ سعودی عربیہ کے ایران سے تعلقات ہمیشہ مطلب اچھے نہیں رہے، 2023 میں سے بحال ہوئے ہیں، لیکن انہوں نے ایک مسلم لیڈر کی اور علماء کی لیڈرشپ کے تحت انہوں نے ایک اسٹرانگ پوزیشن دونوں پاکستان اور سعودی عربیہ نے لی، اور دونوں لیڈرز ہیں جی۔
in that sense. तो मैं समझ OIC में भी आपने देखा होगा कि इसी तरह का एलामिया आया था, तो शायद उसको फॉलो कर रहे हैं, आई डोंट नो। लेकिन मेरे सवाल का वो हिस्सा भी बरकरार है कि रजीम चेंज, और अगर ऐसा कुछ होता है, कोई अनफेवरेबल कोई हुकूमत आ जाती है पाकिस्तान के पड़ोस में, तो फिर पाकिस्तान का किरदार क्या हो सकता है, पाकिस्तान के पास ऑप्शंस क्या हो सकते हैं? पाकिस्तान तो नहीं चाहेगा कि नेबरिंग ममालिक में इस तरह का रेजिम चेंज हो, मैं ये साफ बात करूंगी, नो लगी लिपटी, पाकिस्तान तो नहीं चाहेगा। और अब वो सामने खुल के भी बात आ गई है, आपने देखा 50s में भी, 1950s में तारीख गवाह है कि वहाँ एक इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर को निकाल के बरतानिया ने एक दिन रजा पहलवी को लगाया। वो मेरा काम नहीं है जी उनकी अंदरूनी सियासत पर कमेंट करना, लेकिन बाहर के पावर्स ने इंटरफियर किया, और अब फिर ऐसा ना हो कि अमेरिका अपने आप को मुलविस भी कर ले ऐसी जंग में जो खत्म ना होने का नाम ले, और वो हाल ना हो जाए जो इराक में हुआ है जी। वहाँ उन्होंने कहा था WMDs है, मगर आपने देखा कि ऐसा कुछ नहीं मिला उनको बाद में जो जवाब बन रहा था। तो ये एक मुश्किल वक्त है, पाकिस्तान तो नहीं चाहेगा कि वहाँ इस लेवल की इंटरफेरेंस हो, लेकिन हमारे भी महदूद ऑप्शंस हैं जी स्ट्रेटेजिकली। आप सालसी और डिप्लोमेसी पर ही सारे दुनिया ने कहा है कि आप उसको तरजीह दें, और ईरान को कोई फेस सेविंग और स्पेस देनी चाहिए जी वेस्ट में खास तौर पे, जिससे वो टेबल पे आए। आप वो ऑलरेडी मेज पे था मुज़ाकरात की, ठीक है ना, जब ये हमला हुआ है, तो वो उनका फिर कहना है कि हम तो मुज़ाकरात में ऑलरेडी थे। आपने दूसरा उनको जो मैसेज दिया, एक तो दिया है कि आप जितने भी मुज़ाकरात में हो आप बीच में वल्नरेबल हो सकते हैं। दूसरी बात ये कि अस्करी हल कोई नहीं है, इसका ये नजर आ रहा है ईरान के रद्द अमल से भी। और तीसरी बात ये है कि देखें, आप जितना भी उनको कायल करें, वो अपने इंटरेस्ट पहले देखेंगे, इसी तरह वो कायल होंगे। वो सिर्फ एक अस्करी एक्शन से नहीं मानेंगे, और उनको मैसेज ये मिला है कि उन्होंने जो कायद और ज़वाबित को माना था या जिनकी पासदारी की थी और जिनकी बुनियाद पर वो आगे बढ़ रहे थे आहिस्ता आहिस्ता, मतलब 2015 और 16 में तो वो अग्री कर गए थे, एक ढांचा भी बन गया था उनकी न्यूक्लियर नॉन प्रोलिफरेशन रेजिम का, सारा वो डील होने लगा था, लेकिन उसको मुस्तरद बाद में यकतरफा तौर पर किया गया। अब जो उनको लेसन मिला है, मैसेज मिला है, और बहुत सारे ममालिक को मिला है कि उनका अपना तहफ़्फ़ुज़ ताकत की बुनियाद पर होगा, उनका तहफ़्फ़ुज़ इंटरनेशनल ऑर्डर नहीं कर पाएगा, क्योंकि जो लोग जैसे इजराइल वायलेट कर रहा है और खुली छूट उसे मिली हुई है, इम्प्यूनिटी मिली हुई है, और कोई रोकने वाला नहीं है। गजा का भी लेसन ये है, लेकिन यहाँ तो वो न्यूक्लियर पर जिस तरह बॉम्बिंग हुई है उनके साइट्स पर, तो उनकी सोच तो अब ये होगी कि हमें कर लेना चाहिए था न्यूक्लियर वेपन। फिर लोग 2-3 दफा सोचते हम पर हमला करने से। और आई डोंट नो आजकल के मंतक का क्या, किसकी मंतक का क्या बोलें, कुछ ऐसा भी हो सकता है कि अब न्यूक्लियर ममालिक पर भी हमलावर होते हैं दूसरे ममालिक। कोई जैसे हिंदुस्तान ने कोशिश की थी पाकिस्तान पर, सबको अच्छी तरह पता है कि हमारा न्यूक्लियर डिटरेंट है और हमारी कैपेबिलिटीज पता थी। शायद वो कन्वेंशनल कैपेबिलिटी टेस्ट कर रहे हो, लेकिन बात बिल्कुल और है। और पाकिस्तान के लिए सर्टेनली एक बहुत खतरे से बात खाली नहीं है, चाहे वो इक्तिसादी हो या वो एक स्ट्रेटेजिक मसला हो, क्योंकि जाहिर है रेजीम चेंज होगी तो वो किसी और की बात सुनेगी बजाय इसके कि अपनी आप सुने ना। राइट, बहुत बहुत शुक्रिया सेंटर शेर रहमान साहिबा। आज प्रोग्राम निकालने पे एक ब्रेक का वक्त हुआ है, प्रोग्राम में ब्रेक लेते हैं, उसके बाद जब वापस आएंगे तो पाकिस्तान तहरीके इंसाफ से इसी मुद्दे के हवाले से और कल बानी PTI इमरान खान की 9 मई के 8 केसेस में जमानतों का फैसला भी आना है, इस बारे में भी सवाल करेंगे आफ्टर शॉर्ट ब्रेक। स्टे विद अस।
वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और अभी इसी मुद्दे के हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से बात करेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं पार्टी के सीनियर मरकजी सरकर्दा रहनुमा और सेनेट में पार्लियामेंट्री लीडर भी हैं, सेनेटर बैरिस्टर सैयद अली जफर साहब। सर अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम की लिए वक्त देने पे। सबसे पहले फरमाइएगा, जो ईरान जंग है, जो ईरान का तनाज़ा है, इसमें पाकिस्तान क्या किरदार अदा कर सकता है? क्या पाकिस्तान इस जंग के खात्मे के लिए या इसको कम करवाने के लिए कोई किरदार अदा कर सकता है? अभी कुछ देर पहले NSC का मीटिंग भी हुआ है, उसकी प्रेस रिलीज में अमेरिका का नाम लेके मजम्मत नहीं की गई जो ईरान की जौहरी तनसीबात पे हमले हुए, लेकिन ये ज़रूर कहा गया कि पाकिस्तान का जो गुज़श्ता उसूली मौक़िफ़ है उसी को हम रीइटरेट करते हैं। इसको भी कैसे देखते हैं आप? जी, मैं इनफैक्ट परसों ही मिला था ईरानियन एम्बेसडर को और उनसे मैंने कंडोलेंसेस भी की, ताज़ियत की जो शहीद हो रहे हैं वहाँ लोग, और अपना इज़हार यकजहती भी कही। तो उनसे मैंने ये पूछा था सवाल जो एग्जैक्टली आप मेरे से पूछ रही हैं कि पाकिस्तान क्या रोल अदा कर सकता है इस सारे मामले में। तो उन्होंने कहा था कि पाकिस्तान का जो मेन रोल है वो सफारती रोल है, और 3 फोरम्स हैं जहाँ पाकिस्तान इस आवाज़ उठा सकता है और जो हक की है बात कर सकता है। नंबर 1 यूनाइटेड नेशंस में हम सिक्योरिटी काउंसिल में हैं। उन्होंने कहा वहाँ आप हर किस्म की आवाज़ उठाएं, वहाँ रेजोल्यूशंस बहुत ज़रूरी हैं। ह्यूमन राइट्स की जो अदालतें हैं बैनुल अक़वामी, आप उधर जाएं। OIC में उन्होंने कहा था पाकिस्तान की बहुत अहमियत है, क्योंकि जब से हमने जंग इंडिया से जीती है हमारी अहमियत और भी ज़्यादा बढ़ गई है, वहाँ अपना रोल अदा करें। और उन्होंने कहा था कि आप जहाँ तक रिक्वेस्ट है आपके साथ कि आप ये मुश्किल वक्त में हमारे साथ खड़े हैं। हमने आपके पार्लियामेंट ने भी आपका शुक्रिया अदा किया है, यानी कि ईरानियन पार्लियामेंट ने पाकिस्तान का शुक्रिया अदा किया है। प्रेसिडेंट जो हैं और जो कौम है वो शुक्रिया अदा करती है, और आपने उस वक्त पे साथ दिया जबकि बहुत कम ममालिक हमारे साथ खड़े हैं। तो ये एक पाकिस्तान का ये बहुत बड़ा मेजर रोल है जो उन्होंने कहा। मैं उन्हीं की ज़ुबान आपको दोहरा देता हूँ। मेरा भी यही ख्याल है कि पाकिस्तान ये एक बड़ा अहम रोल है पाकिस्तान का इस वक्त दुनिया में। दुनिया रिकग्नाइज करती है कि पाकिस्तान एक ऐसी ताकत बन चुकी है जिसे रिस्पेक्ट के साथ, इज्जत के साथ देखना है, जिसकी आवाज़ मायने रखती है। तो मेरा ख्याल है हम अपनी आवाज़ उठाते रहे तो इसका बड़ा एक बहुत मेजर इफेक्ट हो सकता है। हमारा रोल ये होना चाहिए जंग बंद करें। जी, आप जवाब कंप्लीट कीजिए सर। हमारा रोल यही होना चाहिए कि हम जंग बंद करें, क्योंकि ये चांसेस ये हैं, और मुझे तो बहुत खदशा है कि ये बढ़ता जाएगा, क्योंकि इसमें बड़े रीजनल प्लेयर्स हैं। आप देखें, ये अमेरिका जब से एंटर कर गया है जंग को, तो चाइना और रशिया जो है वो भी इन्वॉल्व हो जाते हैं। मुस्लिम ममालिक तो हैं ही। इजराइल की जो जारियत है, जो उन्होंने सीरिया से शुरू की, लेबनान में चले गए, वहाँ से फ़लस्तीन की ऊपर जुल्म कर रहे हैं, इजिप्ट में इन्फ्लुएंस करने की कोशिश कर रहे हैं, ईरान तक पहुँच गए। तो वो अपने आप को एक इस जगह का चौधरी बनाना चाहते हैं। और इस जगह का चौधरी का मतलब ये हुआ कि जितने मुसलमान ममालिक हैं उन सब के रिजीम्स जो हैं, उन सब की हुकूमतें जो हैं वो खतरे में पड़ सकती हैं। तो ये एक बड़ा नाजुक मौका है पूरी मुसलमान। सर अगला सवाल मेरा आपसे ये था कि अब अमेरिका ने जो बराह रास्त और बाज़ाब्ता और एक तरह से सरकारी तौर पे ऐलान कर दिया है अपने प्लान का, इस ख्वाहिश का, ये दुनिया की तारीख में कहीं इसकी मॉडर्न हिस्ट्री में इसकी मिसाल नहीं मिलती कि एक सुपर पावर इस तरह से अपने प्लान का इजहार करे कि वो किसी और मुल्क में रजीम चेंज, और वो भी ट्वीट करके। प्रेसिडेंट ट्रंप ने इवन दो कहा है कि पॉलिटिकली करेक्ट नहीं होगा इस तरह को इस्तेमाल करना, रजीम चेंज, लेकिन अमेरिका का प्लान यही है। इस यहाँ पर पाकिस्तान का किरदार क्या है, और क्या आपको ईरान में कोई रजीम चेंज होती मुमकिन नज़र आती है? और अगर ऐसा हो गया, कोई अनफेवरेबल पाकिस्तान के लिए कोई हुकूमत आ जाती है पाकिस्तान के पड़ोस में, तो फिर पाकिस्तान के पास ऑप्शंस क्या रह जाते हैं? पहले तो मैं आपको अपना व्यू पॉइंट दे दूं। जो ईरानी लोगों को मैं जानता हूं वो एक बहुत मजबूत कौम है। उन्होंने उस वक्त मुकाबला शुरू किया था इराक का जब वॉर हुई थी, और इराक के पास मिसाइल भी थे। पूरा वेस्टर्न ममालिक जो थे उनको केमिकल वेपन्स भी दे रहा था, डेजी कटर बॉम्ब्स दे रहा था, और ईरान के पास कुछ भी नहीं था। उनके पास मिसाइल मांगने जब दुनिया में जाते थे तो मिसाइल नहीं था।
انہوں نے اس وار کو جیتا، اس جنگ کو جیتا اور اپنے میزائلز خود بنائے. جتنے جہاز تھے ان کے پاس پرانے جہاز تھے، لیکن انہوں نے اپنی خود انوینشنز کی اور مقابلہ کیا اور جیتے، اور وہ قوم کی طرح کھڑے رہے. اس کے بعد ان کے اوپر سینکشنز تھیں، بھرپور سینکشنز تھیں. وہ پھر بھی انہوں نے اپنی، اگر آپ تہران گئی ہوں کبھی تو آپ دیکھیں گے کہ انہوں نے اپنی انڈر گراؤنڈ ٹرینز بنائی ہوئی ہیں، لوگ خوش ہیں، اپنی جو پورا ایگریکلچر ہے انہوں نے سیلف سفیشینٹ ہو گئے ہیں، وغیرہ وغیرہ. بڑی ترقی کی انہوں نے سینکشنز کے باوجود. اب بھی رجیم چینج اگر ان سے کوئی زبردستی کرانے کی کوشش کرے گا تو وہ ایسی قوم ہے کہ وہ الٹا کرے گی اس کا. وہ رجیم چینج کو ریزسٹ کرے گی. خود بے شک چینج کر لیتی رجیم، لیکن خود الیکشنز میں کسی اور کو لے آتے، لیکن جب کوئی اور ان کے اوپر مسلط کرنے کی کوشش کرے گا تو وہ ایک قوم کی طرح کھڑے ہیں. اس لیے میری اپنا ویو پوائنٹ ہے کہ رجیم چینج کا کوئی چانس نہیں ہے. وہ اپنی عمارتیں توڑوا دیں گے، اپنی انسٹالیشنز پہ بمبارمنٹ کرا لیں گے، لوگ شہید ہو جائیں گے، لیکن وہ رجیم چینج اب نہیں کریں گے. لیکن آپ کا دوسرا سوال ہے کہ اگر یہ ہو جاتا ہے تو اس کا کیا ایفیکٹ ہوگا. اس کا بڑا سیریس ایفیکٹ ہوگا، اور اس کا سیریس ایفیکٹ نہ صرف پاکستان پہ، جتنے یہاں کے ممالک ہیں ان پہ، بلکہ اس کا سیریس ایفیکٹ، جس طرح میں نے کہا، دو جو ریجنل طاقتیں ہیں یہاں کی، چائنا اور رشیا، ان پہ بھی ہوگا. تو محض رجیم چینج زبردستی کسی کو منظور نہیں ہوگا، اور اگر کوئی زبردستی کرنے کی کوشش کرے گا تو پھر ریزسٹنس بڑھتی جائے گی اور دوسرے ممالک بھی انوالو ہو سکتے ہیں رجیم روکنے میں. اسی لیے میرا خیال ہے کہ امریکہ نے جو سٹیٹمنٹ دی ہے، انہوں نے کہا ہے کہ ہم رجیم چینج کی بات نہیں کر رہے، ہم صرف نیوکلیئر انسٹالیشنز کی بات کر رہے ہیں. انہوں نے ایک طرح سے اپنے آپ کو اس طریقے سے بچانے کی کوشش کی ہے کہ چائنا یا رشیا نہ انوالو ہو جائے. لیکن اسرائیل بہرحال وہ اپنا انہوں نے کوشش کرنی ہے، کرتے رہیں گے، اور ان کو جو سہولیات مل رہی ہیں ویسٹ کی طرف سے وہ نظر آ رہا ہے. لیکن وہ میں پھر بھی کہوں گا کہ ایران مقابلے کے لیے تیار ہے، اور آپ دیکھ رہی ہیں کہ کس طرح ریٹیلیشن ہوتی ہے، پروپورشنیٹ ریٹیلیشن ہے، اور وہ لڑتے. اور آج این ایس سی کے پریس ریلیز میں جو ذکر نہیں تھا امریکہ کے حملے کی مذمت کا، امریکہ کا نام لے کے، لیکن ایون دو وہ پریس ریلیز کہتی ہے کہ ہم پاکستان کا جو گزشتہ اصولی موقف ہے اسی کو ریٹریٹ کرتے ہیں. سو کیا کہتے ہیں اس بارے میں آپ؟ جی بالکل یہی محل درست موقف ہے. پاکستان نے بڑا کلیئرٹی کے ساتھ موقف اختیار کیا ہوا ہے، اور یہ پاکستان کا ایکچولی جو موقف ہے وہ عوام کا موقف ہے. کیونکہ آپ جہاں بھی دیکھیں، چاہے میں ہوں چاہے آپ ہوں، ہر شہری جو ہے وہ دیکھتا ہے زیادتی. اور پاکستانی قوم کا تو ایک طرح سے نیچر ہی یہ ہے کہ ہم جب بھی کہیں بھی زیادتی دیکھتے ہیں کسی بھی ملک کے ساتھ تو ہم پھر اس کے ساتھ کھڑے ہو جاتے ہیں، اور جو ظلم کرنے والا ہے اس کے اگینسٹ کھڑے ہو جاتے ہیں. تو اس لیے تو ویسے ہی ہمارا دشمن ہے، اس کو ہمیں پتا ہے کہ وہ کتنی زیادتی کر رہا ہے، تو پوری قوم ان کے خلاف کھڑی ہے، ایران کے ساتھ ہے، اور یہی درست. اب کچھ ذرا ڈومیسٹک پالیٹکس کے حوالے سے میں آپ سے سوال کر لوں. کل کا دن بڑا اہم ہے پاکستان تحریک انصاف کے لیے. عمران خان کی 9 مئی کے 8 کیسز میں ضمانت کا فیصلہ آ رہا ہے، تو آپ ایکسپیکٹ کیا کر رہے ہیں لیگلی بھی اینڈ پولیٹیکلی بھی؟ شاہ محمود قریشی کی تو ضمانت ہو گئی، کیا عمران خان کی بھی ہو سکتی ہے؟ اگر ہو گئی تو آپ لوگ بہت خوش ہوں گے، نہ ہوئی تو کیا ہو سکتا؟ جی دیکھیں، لیگلی آپ نے دونوں سوال پوچھا، لیگلی اور پولیٹیکلی. لیگلی تو ضمانت پہلے ہو جانی چاہیے تھی، اور اب تو ضرور ہونی چاہیے، کوئی اس میں شک نہیں ہے کہ ضمانت ایک رائٹ ہوتی ہے، اور سپریم کورٹ نے بار بار کہا ہے کہ ضمانت دینا انڈر ٹرائل پرزنر کو یہ اس کا حق ہے. یہ آپ اس کا بنیادی حق ہے، اسے چھینا نہیں جا سکتا. آپ ٹرائل کریں، کیس کریں، سزا اگر بعد میں ہوتی ہے تو پھر جیل بھیجیں، لیکن ایک طرح سے آپ ٹرائل کے بغیر جیل میں رکھنا سزا ہے. اور سپریم کورٹ نے کہا ہے کہ یہ سیاسی طور پہ کچھ بھی نہیں کہا جا سکتا، کیونکہ ہم نے دیکھا ہے کہ قانون کے باوجود لا قانونیت ہے، قانون کے باوجود جو کیسز ہیں ان کے فیصلے غلط ہوتے ہیں. تو ہو سکتا ہے کہ بیل کا فیصلہ کچھ بھی ہو جائے، اگر ہوا تو ہم پھر اپیل کریں گے. اگر بیل نہ دی گئی تو ہمارے پاس سپریم کورٹ بھی ہے، ہائی کورٹ پہلے اور پھر سپریم کورٹ اینڈ میں فائنل، تو وہی اسی نے کرنا ہے. تو ہمیں کوئی اتنا ہوپ تو ہے بہت قانون کے مطابق، لیکن اگر ہوتا بھی ہے تو ہمیں کوئی ڈیجیکشن نہیں ہے، یعنی ہم کوئی
अफसरदा नहीं हो जाएंगे। हमें पता है कि हमारे साथ ज्यादतियां पहले हुई हैं और हम उन पर जाते हैं, वहां जाके फिर हमें रिलीफ मिल भी जाता है। राइट, लेकिन बड़ी अगर बिल मिल जाती है और कानून और इंसाफ के मुताबिक फैसला होता है तो हमें यकीनी तौर पे बड़ी खुशी होगी। राइट सर, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अभी तक शिकवे कर रही है हुकूमत के साथ कि जो दुनिया भर में डिप्लोमेटिक मिशंस भेजे, डिप्लोमेटिक डेलीगेशंस भेजे, उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को शामिल नहीं किया गया। आज भी बैरिस्टर गौहर ने पार्लियामेंट के इजलास के बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए पीटीआई स्टिल सोर अबाउट इट। सो एक तो हुकूमत बार बार वाज़ेह कर चुकी है, हुकूमत कहती है कि दीज वर नॉट पार्लियामेंट्री डेलीगेशंस, दीज वर द गवर्नमेंट डेलीगेशंस। पार्लियामेंट्री डेलीगेशंस भेजेंगे तो फिर गालिबन पीटीआई को उसमें कंसिडर करेंगे। हैविंग सेड दैट, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खुद से अपने डेलीगेशंस बना के अपने खर्चे पे, ज़ाती खर्चे पे, जमात के खर्चे पे, ओवरसीज़ आपको बहुत फंड्स देते हैं। आप लोगों ने इमरान खान की बहुत बड़ी बड़ी कैंपेन्स, बहुत भारी भारी कैंपेन्स, बहुत भारी रकूम की कैंपेन्स इमरान खान की रिहाई के लिए चलाई। तो जहां मुल्क की बात आ रही है, सलामती की बात आ रही है, वहां पर पीटीआई अपने खर्चे पे, पार्टी के खर्चे पे ओवरसीज़ फंड्स देते हैं, भारी रकूम जो लगाई जाती हैं, वहां पर अपने डेलीगेशन क्यों नहीं भेज पा रही? देखिए गरीदा, दो चीजें हैं। एक तो नंबर वन तो ये है कि जब ये हुकूमती डेलीगेशन नहीं थी, ये एक डेलीगेशन थी पाकिस्तानी जो बाहर गई थी। ये पाकिस्तान को रिप्रेजेंट कर रही थी, हुकूमत को नहीं, स्टेट को रिप्रेजेंट कर रही थी, बिकॉज ये स्टेट का इशू था। इंडिया पाकिस्तान वॉर एक पाकिस्तान का इशू है। इस पे जरूर के रिप्रेजेंटेटिव्स को भेजना चाहिए था और उनको शामिल करना चाहिए था, ताकि एक हम अच्छा इमेज दे सकते, बेहतर इमेज दे सकते कि पाकिस्तान के बारे में हम एक ही हैं। मुझे बात इस पे ये कहनी है कि मैंने पूछा उनसे कि मुझे एक वक्त आया था कि उन्होंने एक तरह से मुझे इंडिकेट किया था कि आपको हम ले जाना चाहते हैं बाहर अपने साथ, लेकिन उनको जब पूछा कि आप लोग पीटीआई के क्यों नहीं लेके गए, जब चले गई डेलीगेशन और आ गई, तो हमें कहा गया कि जी शायद हमें शक था कि आप ये ना हो कि वहां सियासत की बातें करना शुरू कर दें और अपनी पीटीआई की बातें करना शुरू कर दें, तो हम इसलिए आपको नहीं लेके गए। अब ये जो शक है या ये जो उनका ख्याल है कि पीटीआई के रिप्रेजेंटेटिव्स बाहर भी जाके एक डेलीगेशन में जो पाकिस्तान के लिए है वहां हम सियासी बातें करेंगे, वो जानबूझ के गलतफहमी फैलाने की बात है। बेसिकली उनका मूड ही नहीं था ले जाने का, इसलिए वो नहीं लेके गए। वो डरते हैं कि हम शायद चले गए उधर तो हम ऐसी बात ना करें जो कि उनका जो पॉपुलैरिटी है कम हो, हमारी पॉपुलैरिटी चूंकि ज्यादा है, लोग हमें ज्यादा वाह वाह करेंगे, तो वो उनको ये पेटी जेलसीज हैं। दूसरी बात ये कि आपने पूछा कि आप खुद क्यों नहीं चले जाते पीटीआई के लोग जाके अपने पैसे से। हम जा सकते हैं, लेकिन देखें जब इस तरह की डेलीगेशन जाती है तो वो उसके लिए आपको पूरा सफारत जो हमारा एम्बेसी है और जो हमारा पर्सनल है और जो हुकूमत के स्टेट लेवल पे कॉन्टैक्ट्स हैं वो जरूरी होते हैं, ताकि आपको जो दूसरी स्टेट जहां आप जाके मिलना है, जहां उनके लोग हैं, उनके पार्लियामेंटेरियंस हैं, उनके ऑफिशियल्स हैं, वो उनके साथ फैसिलिटेट हों और आप मिल सकें, यानी मुलाकात का मौका मिले। अगर हम खुद चले गए तो हम तो अपने लोगों को मिल लेंगे, पाकिस्तानियों को मिल लेंगे, लेकिन वो आपको मौका नहीं मिलेगा कि आप लेकिन सर हमने देखा है कि जब इमरान खान के लिए कैंपेन चलवाई गई तो पीटीआई की लॉबिंग बड़ी मजबूत रही। हाउस ऑफ लॉर्ड्स, हाउस ऑफ कॉमन्स यूके में, वहां तक को अप्रोच कर लिया गया, कांग्रेसमैन को अमेरिका में अप्रोच कर लिया गया, यूरोपियन पार्लियामेंट के मेंबर्स को अप्रोच कर लिया गया। तो पीटीआई अपनी लॉबिंग कर तो सकती है पाकिस्तान के लिए। देखिए इंडिविजुअल लेवल पे, लेकिन ऑफिशियल लेवल पे नहीं कर सकेंगे। ठीक, ऑफिशियल आपको तो फिर मालूम है कि ऑफिशियल जब आपकी बात हो तो फिर पहले आपको एमबेसी के थ्रू जाना पड़ता है। बाकी इंडिविजुअल तो हम कर रहे हैं, वो तो देखें बाहर का पाकिस्तानी जो है हमारा डायस्पोरा, वो भी बिल्कुल वो तो क्लियर है ईरान के फेवर में इस वक्त, लेकिन हमने परसुएट करना है अपने इंडिया पाकिस्तान के जो हमारा इस वक्त उन्होंने इंडस बॉर्डर ट्रीटी पे जो किया हुआ है हमारे ऊपर हमला, एक तरह से मैं कहूंगा दहशतगर्दी, पानी के साथ वो जंग कर रहे हैं, उस चीज को भी रोकने के लिए हमें उस लेवल पे बात करनी है। वो मेरा ख्याल है कि हुकूमत के स्टेट लेवल पे ही हो सकती हैं, एक पॉलिटिकल पार्टी पब्लिक के साथ बोल सकती है। राइट, बहुत बहुत शुक्रिया सेंटर बैरिस्टर सैयद अली ज़फ़र साहब आज प्रोग्राम निकालने पे। दैट्स अ रैप, ये था आज का प्रोग्राम। I'll see you tomorrow इंशाल्लाह 8 o'clock on GTV। अल्लाह हाफ़िज़।